अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका मेज़बान आकिल हुसैन। नाजरीन, इस्लामाबाद में हालात कुछ बेहतर नहीं है। हलचल मची हुई है हर तरफ। कल भी अफरा तफरी का एक आलम था, मुलाजमीन की दौड़ें लगी हुई थी। आज भी हर तरफ अफरा तफरी का एक आलम है और उसी तरीके से मुलाजमीन की दौड़ें लगी हुई हैं। कल वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ के साथ आर्मी चीफ की एक अहम मुलाकात हुई। उस मुलाकात में आईएसआई सरबराह के अलावा दीगर खुफिया एजेंसियों के सरबराहान भी मौजूद थे और पुलिस के आला हुक्काम भी मौजूद थे। उस मुलाकात के बाद आज एक आम और मुलाकात मुतवक्के है और ये मुलाकात वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के दरमियान एक अहम मुलाकात अब से कुछ देर बाद होने वाली है। और इस मुलाकात में एक अहम इशू को लेकर एक बहुत बड़ा डिसीजन होने वाला है और वो इशू है नाजरीन, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस के वो खौफनाक इंकशाफात पर मुबनी वो ख़त जिसकी वजह से ये अहम मुलाकात होने वाली है। और उस मुलाकात में किस तरह के डिसीजन लेने के चांस हैं उस पर हम बात करेंगे आज के प्रोग्राम में। उसके अलावा नाजरीन, मौलाना फजल रहमान की जानिब से एक बहुत बड़े ऐलान के साथ साथ उन्होंने साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान नवाज शरीफ के हवाले से उन्होंने कुछ अहम किस्म की गुफ्तगू की है और उन्होंने नवाज शरीफ को किस तरह एस्टेब्लिशमेंट का लाडला करार दे दिया है। और नवाज शरीफ और मौलाना फजल रहमान के दरमियान होने वाली मुलाकात के हवाले से भी उन्होंने खुल के बात की है। बड़े तिल्ख खेज़ किस्म के उन्होंने इंकशाफात किए हैं और बड़ी उन्होंने अहम गुफ्तगू के साथ साथ उन्होंने एक बहुत बड़ा ऐलान भी कर चुके हैं और हुकूमत मज़ीद कितना अरसा रह सकती है उस हवाले से भी उन्होंने खुल के बता दिया है। इस पर भी बात करेंगे। उसके अलावा इस वक्त मुस्लिम लीग नून के अंदर जो हैं जो ग्रुप्स बन चुके हैं, दो बड़े ग्रुप्स, उसमें से एक की जानिब से खुल के क्या इस वक्त अंदर से लावा पक रहा है और आने वाले दिनों में मुस्लिम लीग नून किस सिमत पे जाने वाली है, इस पर भी बात करेंगे आज के प्रोग्राम में। अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन क्लिक करना ना भूलिए ताकि इस तरह की अपडेट्स जो हम आप तक पहुंचाना चाहते हैं वो बर वक्त आप तक पहुंच सकें। अगर आप लोग हमारे वीडियो को लाइक या फिर शेयर कर लेते हैं तो उससे यकीनन हमारी हौसला अफजाई होगी और हम मज़ीद रिसर्च करके अच्छे प्रोग्राम्स बर वक्त आप तक पहुंचाने की पूरी कोशिश करेंगे। तो अभी और इसी वक्त हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके इस वीडियो को लाइक लाजमी करना है और हमारे फेसबुक पेज को भी ज़रूर आप लोगों ने फॉलो करना है। नाजरीन, आप सब बखूबी आगाह हैं कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस ने जो खौफनाक इंकशाफात के साथ जो खत लिखा है उसके बाद इस्लामाबाद में एक भूंचाल आया है और हर तरफ एक अफरा तफरी का एक आलम है और मुलाजमीन की दौड़ें लगी हुई हैं। और इस वक्त इस मुल्क के बड़े बड़े ताकतवर जो लोग हैं उनकी दौड़ें लगी हुई हैं और अहम मुलाकातों का सिलसिला जारी है और दरमियानी रास्ता निकालने की हर मुमकिन कोशिश की जा रही है। कल भी वज़ीर आज़म के साथ जो आर्मी चीफ की जो मुलाकात हो चुकी है उसकी तफसीलात हम अपने पहले वाले वीलॉग में आप लोगों को बता चुके हैं। लेकिन आज जो मुलाकात होने वाली है चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के साथ, ये मुलाकात 2 बजे के बाद होगी और इस मुलाकात में चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा की एक अहम मुलाकात वज़ीर आज़म की चीफ जस्टिस के साथ मुलाकात होगी और इस मुलाकात में 6 जज साहिबान के खौफनाक इंकशाफात के हवाले से बाकायदा तफसीलन बात होगी और इस मामले को रफा दफा करने के लिए, इस पर मिट्टी पाव करने के लिए वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की पूरी कोशिश होगी। और अगर चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा वज़ीर आज़म की बातों में आकर इस पर मिट्टी पाव वाली कहानी कर लेते हैं तो तारीख़ इन्हें हमेशा याद रखेगी और ये बुरी तरह चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा एक्सपोज होने वाले हैं। क्योंकि नाज़रीन, चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा का इम्तहान जो है वो बाकायदा शुरू हो चुका है और आज भी आप लोगों ने देखा कि जो फुल कोर्ट का इजलास था उसमें क्या फ़ैसला हुआ है उस हवाले से अभी तक सुप्रीम कोर्ट की जानिब से कुछ भी नहीं कहा गया है, आगाह नहीं किया गया है। कोई भी इस हवाले से प्रेस रिलीज जो है वो जारी नहीं की गई है। यानी इससे ये साफ ज़ाहिर हो रहा है कि फुल कोर्ट जो इजलास तलब किया गया था हंगामी बुनियादों पर चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा की जानिब से वो बेनतीजा ही ख़त्म हो चुका है। तो अब देखना ये है कि चीफ जस्टिस से इंसाफ फराम करने में कामयाब होते हैं या नहीं, या फिर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की बातों में आकर इसको मिट्टी पाव की तरफ लेके जाते हैं। तो अब देखना होगा क्योंकि इस वक्त मुस्लिम लीग नून की जानिब से ये पूरी कोशिश की जा रही है कि ये जो 6 जज साहिबान हैं जिन्होंने खौफनाक किस्म के इंकशाफात किए हैं इनको मुतनाज़ा करार देकर इनको एक सियासी जमात के नुमाइंदे करार देकर इस पर मिट्टी पाव होना चाहिए। इन्होंने बड़ी साजिश के साथ ये सब कुछ किया है, एक शख्स को यानी इमरान खान को खुश करवाने के लिए सब कुछ किया है जो इस वक्त मुस्लिम लीग नून के हलकों में ये सब कुछ जो है बाकायदा तेज़ी के साथ इसको वायरल किया जा रहा है।
اب دیکھنا ہے کہ آنے والے دنوں میں اس پر کیا پیش رفت ہوتی ہے، لیکن کل ہونے والی جو ملاقات کے بعد جو ہے آج ہونے والی جو ملاقات ہے یہ بڑی اہم ملاقات ہوگی، تو اب دیکھنا ہے کہ اس میں ڈیسیجن کیا آتا ہے۔ ناظرین، آج کی دوسری بڑی ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان کی جانب سے باقاعدہ ہم اپنے پہلے والے ویلاگ میں ہم ذکر کر چکے ہیں کہ انہوں نے باقاعدہ عید کے بعد جو ہے باقاعدہ پورے ملک سے وہ ایک بڑے لیول پر احتجاجی مظاہروں کا سلسلہ شروع کرنے کا وہ اعلان کر چکے ہیں اپنے ویلاگ کے ایک ویڈیو پیغام کے ذریعے، اور وہ کراچی، لاہور اور پھر اسلام آباد میں باقاعدہ احتجاجی مظاہرے کریں گے۔ لیکن آج شاہ زیب خانزادہ کے ساتھ انہوں نے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے بڑے خوفناک قسم کے انکشافات کیے ہیں۔ انہوں نے ایک تو یہ واضح کر لیا کہ ہم جو احتجاجی مظاہرے کرنے جا رہے ہیں یہ حکومت کے خلاف نہیں ہے بلکہ ان مقتدر حلقوں کے خلاف ہے جو تمام چیزوں کو مینیج کر لیتے ہیں۔ اور مولانا نے یہ بھی واضح کر دیا کہ ہمارا مقصد احتجاجی مظاہرے کرنا قطعاً حکومت کو گرانا نہیں ہے، وہ حکومت گرے یا نہیں گرے ہمیں اس سے کوئی سروکار نہیں ہے، بلکہ ہمارا احتجاج جو ہے ان قوتوں کے خلاف ہے جو جمہوریت کو پامال کر کے جمہوری اصولوں کو پامال کرتے ہیں اور جمہوری پارلیمنٹ کے اوپر قبضہ کر لیتے ہیں۔ ہمارا احتجاج مولانا نے واضح کیا ہے کہ ان کے خلاف ہے، اور ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ اس وقت پارلیمنٹ جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کی نمائندگی کر رہا ہے پارلیمان، اور یہ جمہوریت اور عوام کی نمائندگی ہرگز نہیں کر رہا ہے۔ اور ساتھ ساتھ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ اس وقت جو ہے یہ جو حکومت میں بیٹھے ہوئے لوگ ہیں، مسلم لیگ نون ہے اور پیپلز پارٹی ہے، انہوں نے کہا کہ مجھے تو خوف آ رہا ہے، مجھے یہ ڈر لگ رہا ہے کہ آنے والے دنوں میں ان کے ساتھ کیا ہوگا، کیونکہ جس طریقے سے یہ حکومت چلا رہے ہیں اس سے یہ صاف ظاہر ہو رہا ہے کہ یہ اس وقت اسٹیبلشمنٹ کے مورے بنے ہوئے ہیں۔ اور ان کا یہ کہنا تھا کہ اس وقت اگر پیپلز پارٹی ہٹ جاتی ہے تو مسلم لیگ نون جو اس وقت حکومت میں ہے یہ دڑام ہو کر یہ بیٹھ جائے گی، تو ان کے لیے حکومت چلانا ایک ناممکن ہو چکا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ناظرین، انہوں نے شاہ زیب خانزادہ نے ان سے پوچھا تو انہوں نے کھل کے بتا دیا کہ مولانا کا یہ کہنا تھا کہ سابق وزیر اعظم پاکستان نواز شریف کے ساتھ ان کی جو ملاقات ہو چکی تھی، اس ملاقات میں بھی ان کا کہنا ہے کہ میں نے ان کو بتا دیا کہ اسٹیبلشمنٹ کے آپ بہت قریب ہو چکے ہیں۔ تو شاہ زیب خانزادہ نے یہ کہا کہ آپ نے کیا اس کو یہ کہا کہ آپ اسٹیبلشمنٹ کے اس وقت لاڈلے بن چکے ہیں؟ انہوں نے ہنستے ہوئے کہا کہ بالکل میں نے کہا تھا، اور لیکن یہ ہے کہ وہ خود مجبور بنے ہوئے ہیں۔ مولانا کا یہ کہنا ہے کہ اس وقت مسلم لیگ نون کے جو قائد تھے نواز شریف وہ بہت زیادہ افسردہ ہیں، اور وہ بھی اس وقت مایوس ہیں، اور ان کا کہنا ہے کہ جو ہماری حالت ہے وہ ان کی بھی حالت ہے، ہم ان کے لیے دعا کریں گے، وہ ہمارے لیے دعا کریں گے۔ تو یوں اس وقت انہوں نے کہا کہ یہ بھی انتہائی مجبور ہیں۔ تو انہوں نے کہا کہ نواز شریف کے ساتھ ہمارے ایک فیملی ٹرمز ہیں، تو اس پر تنقید کرنا کوئی تک نہیں بنتا ہے، اور وہ ان کی مجبوریوں کے حوالے سے میں بھی واقف ہوں، لیکن ہماری جو اس وقت جو ہماری تنقید ہے، ہمارے احتجاجی مظاہرے جو ہوں گے وہ اسٹیبلشمنٹ کے خلاف ہی ہوں گے۔ اچھا، آخری ڈیولپمنٹ یہ ہے ناظرین کہ مسلم لیگ نون کے اندر جو ہیں اس وقت جو نواز شریف کے بہت زیادہ قریبی جو ساتھی ہیں ان کی جانب سے اور ان کے کارکنوں کی جانب سے، جو نواز کے بہت زیادہ قریبی ہیں اور جہریت جو پسند ہیں، ان کی جانب سے باقاعدہ یہ آوازیں اٹھنا شروع ہو چکی ہیں کہ اگر ہم اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ اسی طرح ٹیک لگا کے بیٹھ گئے تو ہماری سیاست جو ہے وہ ختم ہوگی، البتہ ریاست جو ہے وہ بچ سکتی ہے۔ ہمیں اپنی سیاست کو بھی بچانا ہوگا، اور اس کے لیے ہمیں اسٹیبلشمنٹ کے خلاف نیریٹو کو اپنانا ہوگا، اور اس کے بغیر ہماری سیاست جو ہے وہ بالکل ختم ہوگی، کیونکہ ان کو یہ معلوم ہو چکا ہے کہ اس وقت پاکستان تحریک انصاف کے بانی عمران خان نے جو سیاسی طرز عمل اپنا چکا ہے اس سے ان کو سیاسی لیول پر، سیاسی میدان میں بہت فائدہ پہنچ رہا ہے، تو لہٰذا ان کا یہ کہنا ہے کہ ہمیں بھی اسی طرح کا نیریٹو اپنانا ہوگا، ورنہ ہماری سیاست جو ہے وہ ختم ہونے والی ہے۔ کیونکہ مسلم لیگ نون کے قائد نواز شریف بھی اپنی بیٹی کی وجہ سے خاموش ہے، ادروائز تو ان کو بھی معلوم ہو چکا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ نے ان کو بڑے ٹیکنیکل طریقے سے گراؤنڈ سے باہر رکھا ہے اور شہباز شریف سے کھلوا رہے ہیں اور وہ انجوائے کر رہا ہے۔ لیکن ان کا یہ ماننا ہے کہ اس سے مسلم لیگ نون کو ایک بہت بڑا نقصان ہوگا، اور اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے۔ اس وقت جس طرح کی ملکی چیلنجز ہیں معاشی طور پر، سیکیورٹی کے اعتبار سے، مسلم لیگ نون سب اس معاملات کو بھگتے گی آنے والے الیکشن میں۔ تو اس وقت پاکستان تحریک انصاف کے بانی مزید 5 سے 6 ماہ جیل میں رہنے کے لیے انہوں نے خود کو تیار کر چکے ہیں، اس حوالے سے انہوں نے ذکر بھی کیا ہے، اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ 6 مہینے کے بعد وہ جیل سے باہر آئیں گے۔ تو مزید عید کے بعد جو ہیں حالات مزید
संगीन होने वाले हैं, जो मुस्लिम लीग नून के लिए और हुकूमत वक्त के लिए टफ टाइम मिलेगा। इसी के साथ अपने मेज़बान आकिल हुसैन को दीजिए इजाज़त। अल्लाह निगहबान।